वेलकम टू बोलते हाथ। लिब्रा बुर्ज मेज़ान साल 2022 आपके लिए कैसा रहेगा? तो ये साल आपके लिए बहुत ही अहम होगा। इस साल बहुत सी अहम तब्दीलियां होंगी। प्लूटो आपके काम में देर करेगा, कामों में ताख़ीर हो सकती है। काम की जगह पर आपके अपने काम पर फोकस्ड रहना होगा। चूँकि आप लोग बहुत सेंसिटिव हो, तो अगर आपको अपने काम की जगह पर कुछ रुकावटों का सामना करना पड़े तो आपने परेशान नहीं होना। छोटी छोटी बातों को दिल पर नहीं लेना। इस साल आपको बहुत सीखने को मिलेगा। आपकी ज़िंदगी में जो लोग हैं उनकी तरफ से भी आपको कुछ चैलेंजेस फेस करना पड़ेंगे। इस साल वो सब होगा जिसके बारे में आपने पहले कभी सोचा भी नहीं था। बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की डेवलपमेंट्स हैं। अब कुछ अचानक इंटरेस्टिंग तब्दीलियां होंगी। इस पूरे साल में आपको बड़ी मेहनत करना पड़ेगी, लेकिन आपको कामयाबियां भी वैसी ही मिलेंगी। साल का शुरू जनवरी बहुत अच्छा रहेगा। मेहनत का सिला मिलेगा। अपनी सोशल लाइफ में आप बहुत एक्टिव रहेंगे। कोई नया दोस्त बनेगा और वो दोस्त ऐसा होगा कि वो आपकी फैमिली का हिस्सा बन जाएगा। मार्च अप्रैल में आपको पैसों के हवाले से कुछ फ़ायदा हो सकता है। आपकी प्रोफेशनल लाइफ और कैरियर बहुत अच्छा रहेगा। नई बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, तरक्कियां मिलेंगी। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी में अपने लकी नंबर्स का इस्तेमाल करें तो आपको मज़ीद आसानियां मिलेंगी। साल 2022 में आप लोगों के लकी नंबर्स हैं 3 और 5। इसके अलावा आप नंबर 6 का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये नंबर आपके रोलिंग प्लैनेट वीनस का लकी नंबर है और वीनस साल 2022 में बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आपको जनवरी ही से अपने कामों में ज़्यादा मेहनत करना चाहिए। सैटर्न आपके 4th हाउस में होगा, तो इसलिए आपको ज़्यादा काम करने की इर्ज रहेगी। बीच बीच में आप कहीं मायूस भी हो जाएंगे। आपका अपने काम से जी उठ जाएगा। काम करने को जी नहीं चाहेगा। चूँकि आप लोग हार नहीं मानते हो, तो आप दोबारा से अपने काम में मसरूफ़ हो जाएंगे और काम में यही लगन आपको एक कामयाब इंसान बना देगी। फरवरी से जून तक और सितंबर से दिसंबर तक, इन महीनों में आपने कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट साइन करते वक्त मुहतात रहना है। कोई भी डील एग्रीमेंट साइन करने से पहले इसको बागौर पढ़ना है। कोई जॉब स्टार्ट कर रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले लाजमी पढ़िएगा। अगर आप कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो मई के बाद आप शुरू कर सकते हैं। इस साल आपको अपने वालिदैन की तरफ से भी माली फ़ायदा हो सकता है और साल के शुरू में आपको आबाई ज़मीन विरसे में मिल सकती है। अगस्त में आपके माली मामलात मज़ीद अच्छे हो जाएंगे, लेकिन मुहतात रहिएगा कि आपको आपके दोस्त धोखा भी दे सकते हैं। लिब्रा के लिए साल 2022 बड़ी तब्दीलियों और फैसलों का साल है। जो लोग सिंगल हैं उन्हें किसी न किसी से मोहब्बत हो जाएगी। मौसम बहार आते ही आपकी ज़िंदगियों में बहार आ जाएगी। नए रिश्ते बनेंगे। जो सिंगल हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, उनके रिश्ते हो जाएंगे। आपको जो भी पार्टनर मिलेगा वो आपसे मोहब्बत करने वाला और ख़याल रखने वाला होगा या होगी। वक्त गुज़रने के साथ साथ आपका रिश्ता मज़बूत होता चला जाएगा। आप दोनों में मोहब्बत बढ़ेगी। अब बात करते हैं मैरिड कपल्स की। आपका अपने लाइफ पार्टनर के साथ रिश्ता बड़ा अच्छा रहेगा। आपका अपने बच्चों के साथ रिश्ता बड़ा अच्छा रहेगा। आपके बच्चे पढ़ाई में अच्छे रहेंगे, मगर आपको अपने बच्चों की सेहत का ख्याल रखना होगा। बहन भाइयों के साथ बहस व तकरार हो सकती है, जिसकी वजह से आप थोड़े डिप्रेस्ड भी रह सकते हैं। भूलने की बीमारी हो सकती है। जोड़ों का दर्द हो सकता है। जून से सितंबर तक
اور پھر دسمبر، ان مہینوں میں آپ کو اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہوگا۔ ویسے آپ بیچ بیچ میں کافی جذباتی بھی رہیں گے، تو اگر آپ کی صحت زیادہ خراب ہو گئی تو آپ زیادہ جذباتی رہیں گے۔ 2022 ہر حوالے سے آپ کے لیے ایک بہتر سال رہے گا۔ آپ پیسہ کمائیں گے، پیسہ جمع بھی کر سکیں گے، آپ کو کامیابیاں ملیں گی اور آپ ان کامیابیوں سے مطمئن بھی رہیں گے۔ جوپیٹر آپ کے 7th ہاؤس میں ٹرانزٹ کر جائے گا اور سال کے آخر تک وہیں رہے گا، تو گھر گھرستی رشتوں کے حوالے سے یہ ایک بہترین سال رہے گا۔ گھر کا ماحول بہت اچھا رہے گا، گھر میں ایک پارٹی جیسا ماحول رہے گا، خوشیاں اور خوشحالیاں رہیں گی، اور جب خوشحالی آتی ہے تو یہ آپ کی زندگی کے ہر سیکٹر میں آتی ہے، صرف پیسوں کے معاملے میں خوشحالی نہیں آتی، آپ کی زندگی میں خوشیاں آتی ہیں۔ 2022 میں آپ کافی سوشل رہیں گے، نئے اچھے دوست بنیں گے، آپ کی اپنی ذات میں کشش بڑھے گی، لوگ آپ کے قریب آنا چاہیں گے، فیملی ممبرز اور رشتہ داروں سے تعلقات بہتر ہو جائیں گے۔ آپ ویسے بھی سخی رہتے ہیں، اپنا دل کھلا رکھتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، تو آپ یہ کام پورے سال کرتے رہیں گے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ سال بہت اچھا رہے گا، آپ کچھ نیا سیکھیں گے، اپنی پڑھائی میں بہت اچھے رہیں گے، آپ کے رزلٹس بہت اچھے آئیں گے، اپنے کام بڑی ذمہ داری سے ادا کریں گے، آنیسٹ رہیں گے، دوسروں کی عزت کریں گے، آپ کو ہر طرف سے پیار ملے گا، مذہبی کاموں کی طرف رجحان بڑھے گا، خیراتی کاموں میں آپ حصہ لیں گے۔ مئی سے لے کر نومبر تک یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں اگر آپ اپنی شادی کی بات چلائیں گے تو آپ کا رشتہ طے ہو جائے گا، شادی ہو جائے گی، اور جو آلریڈی شادی شدہ ہیں ان کی زندگی میں بڑا سکون رہے گا، میاں بیوی کے رشتے میں پیار بڑھے گا، ایک دوسرے کی قربت نصیب ہوگی، اچھا وقت گزاریں گے۔ آپ لوگوں کا مزاج ویسے بھی بہت رومانٹک ہوتا ہے، تو اس سال آپ کے مزاج میں مزید تیزی آئے گی، آپ زیادہ رومانٹک رہیں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو کسی سے محبت ہو جائے گی، اور جو آپ کو پسند آئے گا آپ اسے پانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور تک لگا دیں گے۔ اس سال آپ چاہیں گے کہ کوئی نہ کوئی آپ کو موٹیویٹ کرنے والا ہو۔ اگر کوئی آپ کو آپ کی پرسنالٹی کے مطابق موٹیویٹ کرتا ہے، آگے بڑھنے کی ترغیب دیتا ہے، تو آپ اس سال چھا جائیں گے، آپ اس سال بہت ترقی کریں گے، اس سال آپ بہت ڈومیننٹ رہیں گے، دوسروں پر اپنا رعب جھاڑنے کی کوشش کریں گے، رشتوں کے معاملے میں آپ پوزیسو رہیں گے، سوشل ورک کریں گے۔ اس سال جہاں نئے محبت کے رشتے بنیں گے، اور جو اس سال آلریڈی محبت کے رشتوں میں ہیں ان کا اپنے محبوب کی طرف سے دل کھٹا ہو سکتا ہے، انہیں ایک نئی محبت ہو سکتی ہے۔ ویسے آپ تھوڑے شرمیلے رہیں گے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ سنگل افراد کے لیے یہ سال ہر حوالے سے بہت اچھا ہے، صرف آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا ہوگا، باقی ہر معاملے میں آپ کے لیے یہ سال بہت اچھا رہے گا۔ لبرا وہ خواتین جو سنگل ہیں اور رشتے کی تلاش میں ہیں، انہیں اس سال ایسا پارٹنر ملے گا جس طرح کا آپ آج تک سوچتے آئے ہو۔ اس سال جو بچے پیدا ہوں گے وہ بڑے ذہین ہوں گے، خوش قسمت ثابت ہوں گے۔ جن میزانی لوگوں کی 11 مئی سے 29 اکتوبر 2022 کے درمیان شادیاں ہوں گی، وہ شادیاں مثالی شادیاں ثابت ہوں گی، ایک دوسرے کی عزت کریں گے، بہت زیادہ کیئر کریں گے، نئے شادی شدہ جوڑوں کو سوسائٹی میں بڑی عزت ملے گی۔ جن لیبراز کی 11 مئی سے 29 اکتوبر کے درمیان شادیاں ہوں گی، وہ شادی کے بعد بہت خوشحال ہو جائیں گے۔ آپ کا اپنے سرکل میں موجود لوگوں کے ساتھ تعلق بڑھ جائے گا، دوست، رشتہ دار اور فیملی ممبرز کے ساتھ رشتہ اچھا بن جائے گا۔
लिब्राज के लिए ये साल रिश्तों के हवाले से एक रोमांटिक रहेगा और पैसों के हवाले से भी बहुत अच्छा रहेगा। कैरियर, आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपका बिजनेस बहुत अच्छा रहेगा। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी आज की ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और बोलते हाथ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। टेक केयर।